ईरान की मिलिट्री कमान मुकम्मल खत्म हो चुकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बहुत से लोग हथियार डालना चाहते हैं। 5 दौरान इनकलाब ईरानी फौज और पुलिस हथियार डाल दे वरना मौत का सामना करेंगे। अमेरिका ने ईरान की 48 अहम शख्सियात को मार दिया। पूरी ईरानी लीडरशिप मारी जा चुकी। 5 दौरान इनकलाब की तंसीबात। ईरानी फिजाई दिफाई निजाम को निशाना बनाया। 9 बहरी जहाज और ईरानी बहरिया की इमारत को भी निशाना बनाया। हदाफ के हसूल तक फौजी ऑपरेशन जारी रहेगा। अमरीकी फौजी की मौत का बदला लेंगे। ईरान जंग 1 माह तक जारी रहेगी और ईरान के बड़ा और मजबूत मुल्क है। ईरानी अवाम मौके से फ़ायदा उठाएं और अपना मुल्क वापस लें। जंग के बाद ईरान में जमहूरियत कायम होगी। बहुत मुस्बत चीज़ें होंगी। सऊदीया, बहरीन, इमारत, कतर और उर्दन के लीडरों से बात की। ईरान के नए रहनुमा भी मुझसे बातचीत करना चाहते हैं। ईरानियों को गुलाम बनाने का ख्वाब कब्रों में जाएगा। ईरानी आर्मी चीफ जनरल अमीर हातमी का भी दो टोक मौक़िफ़। बयान में कहा, ईरान के बेटे दिफा वतन से पीछे नहीं हटे, ताकत से जवाब देते रहेंगे। पहले से तय और मशक शुदा मंसूबे के तहत हिकमत अमली अपनाए हुए हैं। ड्रोन, फिजाई दिफा और नेवी भरपूर कोऑर्डिनेशन से काम कर रहे हैं। अब तक 560 अमरीकी फौज हलाक या जख्मी हुए हैं। ईरानी फौज का दावा। कहा, कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौज के अड्डों पर हमले किए। 3 अमरीकी और बरतानवी ऑयल टैंकरों को मिसाइलों से निशाना बनाया है। अमेरिका के तैयारा बरदार जहाज अब्राहम लिंकन को 4 मिसाइलों से निशाना बनाया। अमरीकी और बरतानवी टैंकर्स अब खलीज फारिस और आबनाए हॉर्मस में चल रहे हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट कॉम ने कहा, अब्राहम लिंकन ईरानी मिसाइलों का निशाना नहीं बना। ईरानी मिसाइल बहरी बेड़े के करीब तक नहीं आ सके। सेंट कॉम की 3 अमरीकी फौजी हलाक, 5 जख्मी होने की तस्दीक। अमरीकी सेंट कॉम के मुताबिक ईरान में 1000 से ज्यादा हदाफ को निशाना बनाया। ईरान में बड़े पैमाने पर फिजाई हमले जारी हैं। अमेरिका और इसराइल के दरमियान पर हमले जारी। ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में धमाके। हमलों में पुलिस स्टेशन और अस्पताल को निशाना बनाया गया। 20 शहरी शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। ईरान के इसराइल पर जवाबी हमले। 100 से ज्यादा मिसाइल इसराइल के मुख्तलिफ शहरों पर दाग दिए। इसराइली फौज का हमला नाकाम बनाने का दावा। अरब मीडिया के मुताबिक मकबूजा बैतुल मक़दिस में 11 इसराइली हलाक, 121 से ज्यादा जख्मी हुए। हफ्ते की रात ईरानी हमलों में इसराइल की 40 इमारतों को नुकसान पहुंचा। इसराइली शहर हैफा में भी धमाकों से गूंज उठा। हिजबुल्लाह का कहना है, सुप्रीम लीडर के कत्ल का बदला लेने के लिए इसराइल पर हमले किए। इसराइली इलाकों को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। बरतानिया ने अमेरिका को अपने फौजी अड्डे इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी। बरतानी प्राइम मिनिस्टर केयर स्टारमर का कहना है, अमेरिका ने फौजी अड्डों के इस्तेमाल के लिए इजाजत तलब की थी। बरतानवी शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फर्ज है। हमारे तैयारे दिफाई कार्रवाइयों के लिए फिजा में हैं। खलीजी पार्टनर्स दिफाई ताउन का मुतालबा कर रहे हैं। ईरानी मिसाइल डिपो या लॉन्चर्स के खिलाफ बरतानवी अड्डे इस्तेमाल किए जाएंगे। किसी जारहाना कार्रवाई में शामिल नहीं होंगे। इराक जंग की गलतियां नहीं दोहराएंगे। इराक जंग से सबक मिला है। बरतानवी वज़ीर दिफा जॉन हेली कहते हैं, ईरान पर हमलों का कानूनी जवाब बयान करना अमेरिका की जिम्मेदारी है। बरतानिया ने ईरान पर हमलों में हिस्सा नहीं लिया। बरतानवी दिफाई दस्ते कतर और कब्रिस में मौजूद हैं। इलाके में ताउन के तहत मिसाइल और ड्रोन्स के खिलाफ दिफाई कार्रवाइयां जारी हैं। ईरान के खिलाफ रद्द-ए-अमल दे सकते हैं जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया का मुश्तरका बयान। कहा, ईरान की जानिब से किए गए हमले नामुनासिब हैं। ईरान ने ऐसे ममालिक को भी निशाना बनाया जो इब्तदाई अमरीकी इसराइली कार्रवाई में शामिल न थे। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया का जरूरत पड़ने पर ईरान की मिसाइल और ड्रोन सलाहियतों को तबाह करने का इंदिया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान की नई क़यादत से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। सुप्रीम लीडर की हलाकत के बाद ईरानी क़यादत ने बातचीत की ख्वाहिश जाहिर की। व्हाइट हाउस ओहदेदार का दावा। कहा, अमरीकी फौजी ऑपरेशन फिलहाल जारी रहेगा। खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान की जानिब से मुज़ाकरात की आमादगी के दावे की आज़ादाना तस्दीक नहीं हो सकी। ईरान में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की अमरीकी और इसराइली हमलों में शहादत पर सोग।
7 روزہ تعطیل جانشین کا انتخاب کرنے کے لیے آئینی عمل جاری 3 رکنی عبوری کونسل قائم ایرانی صدر مسعود پزشکیان چیف جسٹس غلام حسین علی رضا عراقی شامل عبوری کونسل ریاستی امور کی نگرانی کرے گی کونسل نئے سپریم لیڈر کے انتخاب تک عبوری قیادت کے فرائض انجام دے گی آیت اللہ خامنائی کی شہادت مسلمانوں کے خلاف اعلان جنگ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں انتقام لینا فرض سمجھتے ہیں سپریم لیڈر کا قتل اسلامی دنیا کی تاریخ کا اہم اور فیصلہ کن موڑ ثابت ہوگا امریکہ اور صہیونی قوتوں کو اس اقدام کی قیمت چکانا ہوگی امریکی اور اسرائیلی حملوں میں آیت اللہ خامنائی کی بیٹی داماد اور نواسہ بھی شہید مشیر علی شامخانی ایرانی آرمی چیف عبدالرحیم مسعودی وزیر دفاع امیر ناصر زادہ اور پاسداران انقلاب کے کمانڈر نے بھی جام شہادت نوش کیا سابق ایرانی صدر محمود احمدی نژاد چند ساتھیوں سمیت حملوں میں جاں بحق ہو گئے ایران میں امریکہ اور اسرائیل کے نئے حملے مہران میں فورسز کے ہیڈ کوارٹرز پر حملہ 43 ایرانی سیکیورٹی اہلکار شہید بمباری سے کئی عمارتوں کو نقصان تہران میں قصر انٹرسیکشن وانوک اسکوائر پر میزائل حملے تہران کے سرکاری ٹی وی اور ریڈیو آفس پر بھی بمباری ایران کے قومی ریڈیو ٹیلی ویژن کے ہیڈ کوارٹرز کے کچھ حصوں پر حملے کیے گئے پینٹاگون نے ایرانی فوج پر میزائل حملے کی ویڈیو جاری کر دی فوجی اہداف اور میزائل لانچرز کو نشانہ بنایا گیا ایران میں فضائی حدود اور انٹرنیٹ سروس معطل فضائی حدود بھی بند بھارت میں آیت اللہ خامنائی کے نمائندے ڈاکٹر عبد الماجد الہی نے کہا کہ سیکیورٹی حکام کی جانب سے آیت اللہ خامنائی کو بار بار کہا گیا کہ وہ زیر زمین بنکر میں منتقل ہو جائے انہیں کسی دوسرے شہر منتقل ہونے کا بھی کہا گیا تاہم انہوں نے جواب دیا کہ پہلے پوری قوم کو کسی محفوظ مقام پر منتقل کریں پھر میں بھی ہو جاؤں گا خامنائی اپنے گھر میں واقع دفتر میں ہی تھے جب ان پر میزائل سے حملہ کیا گیا خلیجی ملکوں میں امریکی اڈے ایران کا نشانہ کویت عراق دبئی دوحہ اور بحرین میں میزائل داغ دیے ایرانی حملوں میں یو اے ای میں 3 افراد جاں بحق 58 زخمی ہوئے جاں بحق افراد میں پاکستانی بنگلہ دیشی اور نیپالی شہری شامل کویت میں ایرانی میزائل حملوں میں سے ایک شخص جاں بحق 32 زخمی ہو گئے ابوظہبی میں ساحل کے قریب اسرائیلی رہائشیوں کی عمارت پر ایران کا حملہ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ایرانی حملے میں 2 اسرائیلی زخمی ہوئے ایران کے بحرین پر بھی حملے بحرینی وزارت اطلاعات کا کہنا ہے من سلمان کے قریب ایران نے بحری تنصیب کو نشانہ بنایا امارتی وزارت دفاع کے مطابق 165 بیلسٹک 2 کروز میزائل 541 ایرانی ڈرونز کا مقابلہ کیا 152 بیلسٹک 2 کروز میزائل فضا میں تباہ کیے 13 میزائل سمندر میں گرے ایران کے 313 ڈرونز کو ناکارہ بنایا 21 ڈرونز شہری علاقوں تک پہنچے متحدہ عرب امارات اور ایران میں کشیدگی بڑھ گئی سفارتی تعلقات معطل یو اے کا تہران میں سفارت خانہ بند کرنے کا اعلان سفیر سمیت سفارتی عملے کی واپسی کا فیصلہ اماراتی وزارت خارجہ کے ایرانی میزائل حملوں کی مذمت کہا سفارت خانہ بند کرنے کا فیصلہ ملکی سلامتی اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے کیا حملے یو اے کی خود مختاری اور قومی سلامتی کے خلاف ہیں ایران پر حملوں کے بعد امریکی صدر کی مقبولیت میں کمی 4 میں سے صرف 1 امریکی شہری حملوں کا حامی نکلا سروے کے مطابق حملوں سے صدر ٹرمپ کی مقبولیت کا گراف 1% گر گیا 27% افراد نے امریکی حملوں کی حمایت 43% نے مخالفت کی 29% شہریوں نے رائے دینے سے گریز کیا